बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एम्प्लॉयज़ टीवी। बात करेंगे वफाकी बजट और सूबाई बजट में सरकारी मुलाजमीन को कौन कौन से बड़े रिलीफ दिए गए। सबसे पहले हम बात करेंगे वफाकी बजट की। वफाकी बजट पास कर दिया गया, इसी तरीके से खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब का बजट भी पास हो गया। वफाकी सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफ़ा, पेंशन में 7% और 30% इजाफा डिस्पैरिटी अलाउंस में किया गया, जो कि रनक बेसिक पे पर किया गया। पंजाब का बजट भी गुज़श्ता रोज़ पास हो गया। सिर्फ पंजाब के मुलाजमीन को 10% जो था वो तनख्वाहों में इजाफा, और जो अडहाग रिलीफ की सूरत में, और 5% उसकी पेंशन में इजाफा किया गया, और डिस्पैरिटी अलाउंस की जो तजवीज़ थी बिल्कुल सिरे से मुस्तरद कर दी गई। सरकारी मुलाजमीन को बड़ी तवक्कुआत पीपल्स पार्टी से थी, क्योंकि उनके बड़े बयानात आ रहे थे कि तनख्वाहों में 50% इजाफा किया जाए और पेंशन में 20% इजाफा किया जाए, लेकिन ये एक सारी मोनोपोली थी, ये उनकी पॉलिसी का हिस्सा नहीं था। कायमा कमेटी का भी एक बड़ा इजलास हुआ, जिसमें भी एक बड़ा मुतालबा रखा गया कि तनख्वाहों में 50% और पेंशन में 20% इजाफा किया गया। लेकिन लगता यूँ था कि पीपल्स पार्टी बिल्कुल मुखलस नहीं थी। अगर वह मुखलस होती तो सबसे पहले अपने सूबे में 30% डिस्पैरिटी अलाउंस मुलाजमीन को देती, मगर ये लोग एक दूसरे के साथ हुकूमत का हिस्सा हैं। बलूचिस्तान में भी इनकी अपनी हुकूमत है, लेकिन वहाँ पे भी मुलाजमीन पर डंडे बरसाए गए, मुलाजमीन सरापा एहतजाज होते रहे, लेकिन 30% डिस्पैरिटी अलाउंस अभी तक ना मिला। अगर ये हुकूमत इतनी ही मुखलस होती तो अपनी हुकूमतों को कह देती कि वो उनको डिस्पैरिटी अलाउंस 30% देती और फिर वफाकी हुकूमत से मुतालबा करती, लेकिन ना उन्होंने दिया और ना ही उनकी सूबाई हुकूमतों ने ये अलाउंस दिया। तो लगता यूँ था कि ये सारा का सारा एक टोपी ड्रामा था। ये किसी सूबी मुलाजमीन के साथ मुखलस नहीं थे, क्योंकि ये हुकूमत के मुख्तलिफ जो हुकूमतें होती हैं ये उनके हथकंडे होते हैं कि बल्कि ये यूँ समझिए कि हुकूमत में ये रहना भी चाहते हैं, हुकूमत का हिस्सा भी है और हुकूमत को दबा कर भी रखना चाहते हैं। अपोजिशन का भी किरदार अदा करते हैं और हुकूमत का हिस्सा बनकर भी रहना चाहते हैं, जबकि सदर भी इनका, सेनेट का चेयरमैन भी इनका, डिप्टी स्पीकर भी इनका। लेकिन जो मुतालबात थे मुलाजमीन के लिए, वहाँ पे ये मुखलस नज़र ना आए। मुलाजमीन के कुछ लोग भी ऐसे हैं, उनके कायदीन भी नाम नहाद होते हैं, जो इनकी अपने इस आड़ में अपने मफादात को हासिल करते हैं। इनमें से कुछ मुखलस भी होते हैं जो अपने मफादात पर मुलाजमीन के मफादात को तरजीह देते हैं। जैसे ही अब्दुर्रहमान बाजवा साहब आपके सामने जो चीफ़ कोऑर्डिनेटर गीगा है, उन्होंने हमेशा मुखलस होकर और सरकारी मुलाजमीन की कॉज के लिए अपना सब कुछ कुर्बान किया। अगर हम बात करते हैं खैबर पख्तूनख्वा की, तो खैबर पख्तूनख्वा में भी 30% डिस्पैरिटी अलाउंस जब ना दिया गया तो एक बड़ा एहतजाज देखने को मिला। वहाँ पर किसी हद तक वो लोग कामयाब हो गए, क्योंकि वहाँ पे जब उनका एहतजाज हो रहा था तो वहाँ पे हुकूमती नुमाइंदे वहाँ पे तशरीफ़ लाए और उन्होंने मुकम्मल तौर पर यकीन दहानी कराई कि 30% जो आपको वफाकी तर्ज पर दिया जाएगा। पंजाब में एक बहुत बड़ा, सबसे बड़ा मुजाहरा 25 जून को मार रोड असम्बली हाल के सामने किया गया। सारा दिन सरकारी मुलाजमीन भूख, प्यास और गर्मी की शिद्दत बर्दाश्त करते, लेकिन हुकूमत की तरफ से कोई नुमाइंदा ना आया और ना ही किसी ने आकर वहाँ पे तसल्ली दी। गुजरते हुए मलिक अहमद इकबाल, एहसन इकबाल का बेटा, इजहार यकजहती के लिए वहाँ पे तशरीफ़ लाए, और इसके अलावा हुकूमत के जूं तक न रेंगी और वहाँ पे कोई नुमाइंदा ना आया। वहाँ पे अगर देखा जाए तो ये इंतहाई अफसोसनाक अंजाम हुआ उस मुजाहरे का, और वो मुजाहरा ख़त्म हो गया। इस मुजाहरे में पूरे पंजाब से लिया, भावलपुर, मुल्तान, डीजी खां और इसके अलावा उकाड़ा, साहिवाल, गुजरांवाला, शेखुपुरा, गुजरात, सियालकोट, यानी पूरे पंजाब से जो मुलाजमीन अपनी जेब से पैसे लगाकर वहाँ पे पहुँचे और बड़ा एहतजाज किया, लेकिन वहाँ पे मुतालबात जो थे वो ठुस हो गए और इंतहाई अफसोसनाक किस्म का वहाँ पे उस मुजाहरे का उस जो अंजाम हुआ।
اب وہاں پہ ہوا یوں کہ وہاں پہ ایک ایس پی صاحب اور ڈی ایس پی صاحب تشریف لائے، جو کہ اپنے ٹریفک کے ایشو اور دوسرے سیکورٹی کے ایشو بیان کرتے رہے، اور جس پر یہ مطالبہ کیا گیا، جس پر یہ جو مظاہرہ تھا، وہاں پر جو ریلی تھی، جو احتجاج تھا، اس کو ختم کر دیا گیا۔ اب ہونا تو یوں چاہیے تھا کہ وہاں حکومت کی طرف سے کوئی نمائندہ آتا، چلو کوئی کمیٹی بنتی، کوئی اس پر کام ہوتا، لیکن وہاں پہ کچھ بھی نہ ہوا اور یہ مظاہرہ ختم کر دیا گیا۔ جس طرح تمام ملازمین ایک مایوسی لے کر واپس اپنے گھروں کو لوٹ گئے، جبکہ کے پی کے میں تو پھر بھی صوبائی وزراء وہاں پہ میدان میں آئے اور انہوں نے بالکل وعدہ کیا کہ ہم اس پر پورا ساتھ دیں گے اور کام کریں گے، اور انشاءاللہ آپ کو 30% ڈسپیرٹی وفاقی طرز پر ملے گا۔ اس مظاہرہ ختم کرنے کے فوراً بعد خالد جاوید سنگھیڑا صاحب، جو کہ ایپکا پاکستان کے صدر ہیں اور اگیگا کے چیئرمین پنجاب کے ہیں، ان کے بھائی جو تھے، چھوٹے بھائی، ان کو وزیر اعظم یوتھ پروگرام کا چیف کوآرڈینیٹر بنا دیا گیا اور نوٹیفیکیشن بھی ساتھ ایشو کر دیا گیا۔ جبکہ اگیگا کا، اس کے علاوہ بھی اگیگا کے جو چیئرمین ہیں، اس کا ایک بھائی کا تعلق بھی نون لیگ سے ہے اور وہاں کے وہ ایک یونین کونسل کے چیئرمین بھی ہیں۔ اب ایک بندہ جو نون لیگ کا ہو اور حکومت کے خلاف، وہ بھلا کیسے مظاہرہ کر سکتا ہے، کیسے ملازمین کا حق دلوا سکتا ہے؟ خالد جاوید سنگھیڑا اپنے سیاسی مفادات جو تھے، اس کے نتیجے میں پنجاب کا جو بجٹ تھا وہ منظور ہو گیا اور ڈسپیرٹی الاؤنس جو ملازمین کو نہ مل سکا، اور اس طریقے سے 15% جو ملازمین کا ڈسپیرٹی تھا وہ ان کو نہ مل سکا۔ پورے پنجاب میں اب پھر ایک نئی بات کر دی گئی جاتے ہوئے کہ 15 محرم کو، کیونکہ محرم ہے تو محرم میں یہ اچھا نہیں لگے گا، سیکورٹی کے پرپز ہیں، تو محرم کے بعد 15 اپریل کو پھر تمام ملازمین کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا اور کہا کہ 15 اپریل کو آئیں، اور 15 جولائی کو آپ 15 محرم کو آپ تشریف لائیں، اور پھر ایک بڑا احتجاج اور مظاہرہ کیا جائے گا، اور اس طریقے سے جو ہے وہ پھر ایک، اب سرکاری ملازمین تو نکلیں گے، پھر بھی نکلیں گے، جب بھی ان کو بلائیں گے وہ بار بار نکلیں گے اور سراپا احتجاج بن کر سراپا احتجاج کریں گے اور سر پر کفن باندھ کر نکلیں گے۔ لیکن مشکلات اس وقت ہوتی ہے، افسوس اس وقت ہوتی ہے جب ان کے لیڈران جو قائدین ہیں ان کا سودا کر دیتے ہیں اور ان کو بیچ دیتے ہیں۔ اب آپ کو سوچ رہے ہیں کہ کیا کرنا ہوگا۔ اب بھی سرکاری ملازمین ضرور 15 محرم کو نکلیں گے، لیکن اس سے پہلے ان کو چاہیے کہ اپنی اپنی یکجہتی اور اتحاد کو مضبوط کریں، اور ایسا لیڈر لے کے آئیں اور ایسا لیڈ اس کو کریں، اس اپنے مظاہرے کو، کہ حکومت جو ہے وہ اس بات پر حکومت کو ایگری کر سکیں کہ وہ اپنے مطالبات سارے منوا سکیں۔ تو اس طریقے سے یہ آج کا حوال تھا، اس طریقے سے بجٹ جو تھا وہ پاس کر دیے گئے تمام حکومتوں نے، جس میں خیبر پختونخوا تھا، پنجاب تھا، وفاقی حکومت تھا، لیکن ملازمین کے ساتھ جو ہوا وہ سارا کا سارا میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ 15 محرم کو کیا صورتحال پنجاب کی بنتی ہے، جبکہ وفاق نے تو اپنے پورے مفادات جو تھے وہ لے لیے۔ اب پنجاب اور خیبر پختونخوا، بلوچستان، سندھ اور جو پنجاب ہے، وہ سارے ملازمین سراپا احتجاج ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ آنے والے چند دنوں کے اندر ان کے جو مطالبات حکومتیں کس حد تک مانتی ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔